शाहीन ग्रुप ऑफ बिदर के तालीमी मंसूबे नुमाया कामयाबियां और अज़ाइम अजहर मिन शम्स हैं। डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब का नाम इसी हवाले से काबिल जिक्र और अहम है। इधर जल्दी जल्दी उनकी लखनऊ आमद हुई, जिससे समाज के बाशऊर तबके ने खातिर ख्वाह फायदा उठाया। अब्दुल कदीर साहब का तालीमी मिशन फरोग पाए, चराग से चराग जलते रहें। इसके लिए निहायत जरूरी है कि मीडिया अपना पुरखुलूस किरदार अदा करे। पेश है डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब से की गई गुफ्तगू के कुछ हिस्से। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त मेरे साथ एक इंतहाई अहम मेहमान मौजूद हैं, एक ऐसी शख्सियत जिन्होंने तालीम के मैदान में बड़े कारखाए नुमाया अंजाम दिया और आज का दिन सर सैयद डे, इस हवाले से आज हम बात करेंगे कि सर सैयद रहमतुल्लाह अलैह का तालीम के हवाले से जो मिशन था, जो पैगाम था, आज के दौर में अगर उसको करना चाहें उसकी मानवियत क्या है, कैसे किया जा सकता है। और फिर हमारे साथ जो ख़ास मेहमान हैं जनाब डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब, शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन बीदर कर्नाटक, उनकी जो खिदमात हैं, उनके जो अफकार हैं, इस तनाजुर में आज हम बात करेंगे। तो आइए मिलते हैं अपने मेहमान से। मोहतरम खैर मकदम, अपना वक्त निकाला। जी शुक्रिया। आज की हमारी जो मीटिंग थी लखनऊ में, लखनऊ के दानिश्वरों के दरमियान, और आप तशरीफ़ लाए, इसमें जाहिर सी बात है कि सर सैयद डे की मुनासिबत से जब भी सर सैयद का तज़किरा होगा तो उनके तालीमी खिदमात, तालीमी अफकार का ज़रूर तज़किरा होगा। आप जो कि ख़ुद तालीम से जुड़े हैं और तालीम के मैदान में एक बड़ा कारनामा अंजाम दे रहे हैं, तो आप किस तरह देखते हैं कि सर सैयद की मानवियत आज के दौर में क्या हो सकती है? देखिए, सर सैयद अहमद ख़ान की तहरीक को आज ख़ास तौर पर नौजवानों में उसको आगे ले जाना वक्त की अहम तरीन ज़रूरत है। और ये डिस्ट्रैक्शन का ज़माना ज़ाहिर है। फोकस ऑन स्टडीज़, रिमूव डिस्ट्रैक्शन, यानी स्टडीज़ की तरफ तवज्जो बढ़ाएंगे तो डिस्ट्रैक्शन ख़त्म होगा। और ये नस्ल को ताकतवर बनाना है, इसको तहज़ीब याफ्ता बनाना है, और वो सर सैयद की जो मुहिम थी उसको आगे ले जाना है, इस नस्ल को बचाना है। इसकी अहमियत आज के माहौल में और ज़्यादा बढ़ गई है, इसकी ज़रूरत महसूस हो रही है। मुल्क के हालात में यही एक काम है, नस्ल की हिफाजत करना और तहज़ीब की हिफाजत करना, और नस्ल ही असल है। नस्ल को बचाते हुए, नस्ल को ताकतवर बनाते हुए हमारे मुस्तक़बिल को, मुल्क के मुस्तक़बिल को बेहतर बनाने की तहरीक चलाना आज वक्त की एक अहम तरीन ज़रूरत है। डॉक्टर साहब, जब तालीम की बात करते हैं तो उसमें तालीम और तरबियत दो अलग अलग धारे हो जाती हैं। तालीम के लिए तो आज बहुत से इदारे हैं जो बहुत अच्छी तालीम देते हैं, लेकिन एक अच्छा इंसान बनाना, ख़ास तौर पे अगर इस्लामी तनाजुर में बात करें तो जो हमारा एक तरबियती पूरा निज़ाम होता है वो कहीं ना कहीं छूट जाता है। तो दोनों को जमा करने की जो आपने कोशिश की है, हम ज़रा उसकी तफसील जानना चाहेंगे कि हमारे नाज़रीन समझें कि तालीम और तरबियत दोनों को कैसे जमा करके एक अच्छा रोल मॉडल पेश किया जा सकता है। देखिए, ज़रूरी दीनी तालीम से नस्ल को वाकिफ़ कराना और एक पाक व साफ़ माहौल मुहैया करना, माहौल का बड़ा असर होता है। और माहौल अगर हम मुहैया करेंगे तो इंशाअल्लाह ये नस्ल तहज़ीब याफ्ता होगी, तरबियत याफ्ता होगी, और तब जाके ये कीमती बनेगी और ये दुनिया में तब्दीली लाने का ज़रिया बनेगी, ये दुनिया को देने वाली बनेगी। तब जाके इसकी कदर होगी, तब जाके ये हमारे जो मौजूदा मसाइल हैं ख़त्म होंगे। डॉक्टर साहब, आपकी जो कोशिश है माशाल्लाह एक कामयाब कोशिश है, और आप ज़रूर चाहेंगे कि ये कोशिश पूरे मुल्क में फैले, चाहे वो शाहीन के ब्रांच के नाम से हो या किसी दूसरे अंदाज से, आप ज़रूर चाहेंगे। तो इसका क्या तरीक़ा हो सकता है कि आपका ये पैगाम मुल्क के कोने कोने में फैले, शाहीन जैसे इदारे कायम हों और शाहीन जैसा रिज़ल्ट आए? देखिए, मुमकिन है। बीदर एक एजुकेशनली बैकवर्ड माइनॉरिटी डिस्ट्रिक्ट, जो कर्नाटका स्टेट का सबसे पिछड़ा हुआ डिस्ट्रिक्ट, वहाँ पर एक छोटी सी कोशिशों के नतीजे में अल्हम्दुलिल्लाह एक रुझान बना है और मुल्क में बीदर का तारुफ हुआ है, और हम एक बड़ी तादाद में स्टूडेंट्स को डॉक्टर बनाने में कामयाब हुए हैं। और शाहीन जो है दरअसल एक मिल्लत के लिए खुशी का ज़रिया, विखार का ज़रिया बना है। और ये जो कुछ भी कल्चर, डिसिप्लिन, माहौल, सिस्टम, पैटर्न बना है, हम इसको मुल्क भर में
پھیلانا چاہتے ہیں. شاہین کے اپنے برانچز ہیں, اس کے علاوہ بھی لوگ شاہین سے مستفید ہو رہے ہیں. خاص طور پہ نارتھ انڈیا کے لوگ بیدر وزٹ کرتے ہیں اور شاہین کے سسٹم کو سمجھ کے اپنے یہاں پہ امپلیمنٹ کرنا چاہتے ہیں. میں ایسے تمام فکر مند حضرات کو بیدر مدعو کرنا چاہوں گا کہ وہ تشریف لائیں بیدر, وہ ہمارے مہمان رہیں گے. اور شاہین کے طریقہ کار کو دیکھیے کہ کس طرح سے ڈراپ آؤٹ کو عصری تعلیم سے جوڑا جاتا ہے, کس طرح سے حفاظ جو عصری تعلیم سے بالکل ہی نابلد ہیں ان کو دیکھتے دیکھتے 3 سال 4 سال کے اندر گورنمنٹ میڈیکل کالج میں ایڈمیشن کے قابل بنایا جاتا ہے. کس طرح سے لائف اسٹائل بنتا ہے, 24 گھنٹے کے روٹین کو کس طرح سے جو ہے استعمال ہوتا ہے, کس طرح سے ڈسٹریکشن سے بچا, موبائل فری, کو ایجوکیشن فری اور ٹیوشن فری اور آٹو موبائل فری ماحول میں ہزاروں طلباء اور طالبات بینیفٹ لے رہے ہیں اور ان کی لائف اسٹائل بدل جاتا ہے, زندگی بدل جاتی ہے اور وہ اسٹرانگ بن جاتے ہیں. دنیا میں کہیں بھی جا کر جینے کا سلیقہ سیکھ لیتے ہیں, ان میں ایڈجسٹیبلٹی آ جاتی ہے, اڈاپٹیبلٹی آتی ہے. میرا ماننا ہے مدرسے کے ماحول میں عصری تعلیم کا ایک رجحان شروع ہو جائے, دینی ماحول میں عصری تعلیم کا ایک مزاج شروع ہو جائے اور ریسیڈنشیل اسکولز قائم ہوں انڈیا بھر میں جہاں پہ یہ نسل تیار ہو جائے. یہ بچے 9th 8th 9th میں ڈسٹریکشن کا شکار ہو رہے ہیں اور 10th 11th تک جاتے جاتے جو ہے بھٹک رہے ہیں, ان کو طاقتور بنانا, ان کو ڈسپلن بنانا, ان کو ہانس سنسیئر بنانا یہ وقت کی اہم ترین ضرورت ہے. ڈاکٹر صاحب ایک چھوٹا سا سوال اور کرنا چاہیں گے کہ آپ کے برانچز ساؤتھ میں بھی ہے, نارتھ میں, لیکن جو رزلٹ آپ کو ساؤتھ میں مل رہا ہے وہ بظاہر اب تک نارتھ میں رزلٹ نہیں مل رہا ہے. اس کے بڑے ریزن آپ کیا محسوس کرتے ہیں؟ یعنی یہ ابتدا ہے, ماحول کو بنانے میں وقت لگتا ہے. ٹرینڈ کے ساتھ بہ جانا بڑا آسان ہے, ایک ماحول بنانے کے لیے وقت لگتا ہے. اب یہاں ہم دیکھ رہے ہیں دلی میں ہمارا ریسیڈنشیل کیمپس ہے نوئیڈا میں, وہاں پہ نتائج آئے ہیں. 6 اسٹوڈنٹس ہمارے گورنمنٹ میڈیکل سیٹ حاصل کرے ہیں. ابوالفضل انکلیو میں گرلز کا کیمپس ہے, وہاں پر رزلٹ آئے ہیں. اس طرح لکھنؤ میں ہم رزلٹ دینے میں کامیاب ہوئے. امید ہے کہ تھوڑا سا وقت لگے گا, ماحول بنے گا اور ایک پیرنٹس میں اسٹوڈنٹس میں ایک اعتماد پیدا ہوگا اور یہ انشاءاللہ نتائج نکلیں گے. اور سب اگر لکھنؤ کی بات کریں تو یہاں رزلٹ دینے میں کس طرح ہم کامیاب کہیں گے؟ اب تک کوئی اس میں نیٹ میں بیٹھنے کی خبر نہیں ہے, نہ کسی کے آنے کی خبر ہے, تو آپ کامیاب کس اعتبار سے کریں گے؟ نہیں, ابتدا ہی میں جو ہے یہاں پہ رزلٹ نکلے ہیں اور بچے گورنمنٹ میڈیکل سیٹ حاصل کیے ہیں. لاک ڈاؤن کے بعد پھر اسے ریسیٹ ہو رہا ہے. انشاءاللہ ہمیں پوری امید ہے جو ڈسپلن یہاں پہ, جو کلچر یہاں پہ بیدر کا کلچر یہاں پہ بنانے میں ہم کو کامیابی ملی اور اس کے نتیجے میں آئندہ ہم کو اچھے نتائج کی امید ہم کر رہے ہیں انشاءاللہ. آخری سوال, ساؤتھ اور نارتھ تعلیم کے حوالے سے آپ کیا فرق محسوس کریں گے؟ دیکھیے یہاں پر عملی اقدامات ذرا سا کم ہوئے ہیں, تبصرے تقاریر وغیرہ پہ زیادہ توجہ دی گئی ہے, عملاً کام پہ توجہ ذرا کم ہوئی ہے. اگر یہاں پہ کام شروع ہو جائے تو ساؤتھ سے زیادہ نتائج یہاں پہ ہم کو امید ہے کہ ملیں گے. یہاں پہ لوگوں میں جذبہ میں دیکھ رہا ہوں, بڑے قابل لوگ ہیں, اچھے قابل لوگ ہیں اور علی گڑھ سے فارغ حضرات کی ایک بڑی تعداد ہے. وہ علی گڑھ یونیورسٹی کو دیکھے ہیں تو وہ کلچر اگر وہ اپنے اپنے مقامات پر دیں تو یقیناً یہاں پر وہ دن دور نہیں کہ ساؤتھ انڈیا سے زیادہ بہتر نتائج نکلیں گے. پورے نارتھ انڈیا کے لوگ بیدر وزٹ کرتے ہیں, سسٹم کو دیکھتے ہیں اور اپنے یہاں پر تبدیلی لانے کی کوششیں کر رہے ہیں. ہم پورے پرامید ہیں کہ یہ ساؤتھ انڈیا اور نارتھ انڈیا کا جو ہے فرق ختم ہوگا. ایڈو ایک آرگنائزیشن ہے ضمیر الدین شاہ صاحب کی سرپرستی میں, وہ بیدر تشریف لا رہے ہیں. مولانا خالد فرنگی محلی صاحب سے ہماری گزارش تھی, وہ بھی بیدر تشریف لا رہے ہیں. بلکہ ساؤتھ انڈیا کے کئی انسٹیٹیوشن کا راؤنڈ لگا کر وہ جو گیپ ہے اس کو پر کرنے کے لیے باضابطہ کوششیں ہو رہی ہیں. میں آج اس موقع پہ یاد کروں گا ہمارے بزرگ ڈاکٹر ممتاز احمد خان صاحب, الامین سوسائٹی کے فاؤنڈر. ان کی بڑی فکر ہوتی تھی نارتھ انڈیا میں جو ہے تبدیلی لائیں, بڑے کام کیے ہیں اور میں آج ان کا بھی ذکر کروں گا. ڈاکٹر فخر الدین محمد صاحب جو میسکو کے جو کام تو حیدرآباد میں شروع کیے تھے لیکن پوری فکر نارتھ انڈیا کی ہوتی تھی. وہ طبیعت خراب بھی ہے تو بس دوڑ کے نارتھ انڈیا آتے تھے اور ایک یونیورسٹی کے فاؤنڈیشن اسٹون کے لیے گئے تھے,
वहीं से लॉकडाउन के बाद उनकी तबीयत दोबारा ख़राब हुई और ये दो बड़े बुज़ुर्गों का इंतकाल हुआ। हम उनसे महरूम हैं। अल्लाह करे कि उनकी कोशिशें के नताइज निकलें और उनका नेमुल बदल यहाँ पर मिले। आज मैं उनको इस मौके पे याद करना चाहूँगा। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब लखनऊ तशरीफ़ लाए और लखनऊ के दानिश्वर तबका जिन्होंने डॉक्टर साहब को गोया एक तरह से एजाज़ दिया, इस्तकबाल किया। बहुत से मारूफ चेहरे जो तालीम रिफा से जुड़े हुए हैं, डॉक्टर हजरात सब भी मौजूद थे और उनके दरमियान एक तकरीब अमल में आई। उसके बाद हम डॉक्टर साहब से मिले और डॉक्टर साहब के कुछ ख़यालात हम आप तक पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं। तो हमें उम्मीद है कि डॉक्टर साहब का ये पैगाम आप तक पहुंचा होगा और डॉक्टर साहब का जो असल दर्द है वो ये कि हम कुछ करें, जिस लेवल पे हों उस लेवल पे करें, जो कुछ कर सकते हों वो करें। तो उम्मीद है कि हमारे चैनल के नाज़रीन इसी अंदाज से डॉक्टर साहब की बातों को लेंगे। तो बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। फिर मुलाकात होगी। अल्लाह। लर्न ऑनलाइन की जानिब से आपसे बस इतनी इल्तिजा है कि हमारे इस प्रोग्राम को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे हमारी हर वीडियो आप तक अपलोड होने के साथ ही पहुंच सके। शुक्रिया।